बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पर एक बड़ा हमला हुआ है और इस हमले के अंदर पाकिस्तानी फ़ौजियों की शहादतों की इत्तलात आ रही हैं, जिसके बाद पाकिस्तान की फ़ौज के सिपह सालार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो हैं वो हंगामी दौरे पर बनू पहुंच गए और नाज़रीन पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म हैं मियाँ शहबाज शरीफ वो भी बनू पहुंच रहे हैं। तो ये बहुत गैर मामूली बड़े बड़े फैसले जो हैं वो अब होने जा रहे हैं। आखिरी वार्निंग यूं कह लीजिए कि अफगानिस्तान को दे दी गई है। इसके बाद जो है वो अगले 24 घंटों के अंदर क्या होने जा रही है, ये तमाम तर डिटेल। जबकि नाज़रीन भारतीय फौज में बगावत फूट पड़ी है। भारतीय फौज बैरकों से निकल कर जो है वो चौकों चौराहों और गलियों में मोदी सरकार के खिलाफ मुजाहरे करना शुरू हो गई है। इस वक्त नाज़रीन ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो अफगानिस्तान के बॉर्डर पर पाकिस्तानी फ़ौज के साथ दहशत गर्दों की जो जंग है वो शिद्दत इख्तियार कर गई। इस वक्त नाज़रीन जो फितना और ख्वारिज है वो यूं कह लीजिए कि जब जिस तरह से आखिरी फड़फड़ाहट होती है इस तरह की सिचुएशन है और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से इनके अहम तरीन कमांडरों को मार गिराने के बाद इस वक्त उनकी सिचुएशन जो है वो बड़ी यूं कह लीजिए कि जैसे पागल हो जाने वाली है वही है। इस वक्त अफगानिस्तान भरपूर इनकी मदद कर रहा है। अफगानिस्तान में बैठा भारत इनकी भरपूर मदद कर रहा है। ये फितना और ख्वारिज जिनके भारत के साथ आने वाले मिलते हैं वो तो हैं, लेकिन अफगानिस्तान के अंदर नाज़रीन जो अब तालिबान हुकूमत है वो इनकी भरपूर सपोर्ट कर रही है। और नाज़रीन पहले तो चीज़ें जो है वो ढकी छुपी हुई थी, लेकिन जिस तरह से हमने आपको कल बताया कि अफगानिस्तान के अंदर जो भारत की खुफिया एजेंसी का एक ऑफिसर है जो कि डिप्लोमेट के तौर पे अफगानिस्तान में मौजूद था, तो वो काबुल में एक होटल के अंदर जो है वो एक रेस्टोरेंट के अंदर पकड़ा गया जिसमें वो फितना और ख्वारिज के जो कमांडर्स हैं उनके साथ मीटिंग कर रहा था। उनके साथ एक अहम तरीन जो है वो बातचीत चल रही थी। तो उसके बाद जो है उनको तो गिरफ्तार किया गया, लेकिन मेरे ख्याल में गिरफ्तार इसलिए नहीं किया होगा कि जी कोई ये ढकी छुपी चीज़ तो है नहीं। पहले तो अफगान तालिबान के थ्रू ये काम होता है। अब शायद ये भारत वहाँ पे दहशत गर्दों के साथ डायरेक्ट होने की कोशिश कर रहा है, शायद उनको इसलिए ज़्यादा प्रॉब्लम हुई हो और या ज़्यादा उनको तकलीफ महसूस हुई हो। अदरवाइज नाज़रीन आज जो वीडियो हमने देखी है कि ये जो इनके वज़ीर दाखिला हैं सिराजुद्दीन हक्कानी, ये नाज़रीन वहाँ पे एक मस्जिद में मौजूद हैं और वहाँ पे दहशत गर्दों की जो हाई कमान है वो भी मौजूद है। और फिर एक वीडियो में देखा जा सकता है कि दहशत गर्द सारे के सारे वहाँ से निकल रहे हैं। तो आज नाज़रीन ये खुल खुला के सामने चीज़ें आ चुकी हैं कि अफगानिस्तान ही असल जो है वो फितने की जड़ है। अफगानिस्तान के साथ भारत जो है वो मिलकर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए ये अफगानी शहरियों को पाकिस्तान दहशत गर्दाना हमलों के लिए भेज रहा है। और अब जो है वो एक बड़ा हमला नाज़रीन बन्नू के अंदर फौजी कानवाई के ऊपर हुआ है जिसमें पाक फौज के 10 से 12 फौजी जवानों की शहादत की इतलात आ रही हैं। बड़ी अफसोसनाक खबर है। इससे पहले भी नाज़रीन मुतअद्दिद मरतबा इस तरह के अटैक्स हुए हैं, लेकिन ये हमला जो है ये गालिबन 35 पंजाब जो है उस पर हुआ है और उसमें फौजी जवानों में से 4 ज़ख्मी भी हैं। तो ये बड़ी जो है वो तशवीशनाक खबरें हैं। दहशतगर्द जो है वो दंदनाते हुए उन इलाकों के अंदर फिर रहे हैं और केपी के हुकूमत जो है वो ढिठाई के साथ कह रही है जी कि फौजी ऑपरेशन इस इलाके के अंदर नहीं होना चाहिए। बहरहाल नाज़रीन फौजी ऑपरेशन तो जारी है, उनसे पूछ के तो शुरू नहीं होना। ये पाकिस्तान के अमन और सलामती का मामला है और इसके ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। नाज़रीन अब जो है वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो हैं वो पहुंचे हैं बन्नू में। नाज़रीन बन्नू में बहुत अहम तरीन ऐलानात मतवक्को हैं। पाक जो मौजूदा ऑपरेशन की सूरत हाल है बाजोड़ के अंदर उसकी तमाम तर तफसीलात जो हैं वो उन्हें ब्रीफिंग में दी जा रही हैं और मे भी जब तक आप ये वीडियो देख रहे हो तो उस वक्त ये जो है वो तमाम तर चीज़ें हो चुकी हैं और बड़ा ऐलान जो मैं कह रहा हूँ कि होने वाला है वो भी हो चुका। और दूसरी जो बड़ी और अहम तरीन खबर है वो ये है कि जो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान है जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब वो भी वहाँ पहुँचे। तो इसका मतलब है कि बहुत गैर मामूली के वहाँ पे पहुँचना और वहाँ पे
بڑے بڑے فیصلے جو ہیں وہ ہونے والے ہیں۔ اور ناظرین، افغانستان کی سرزمین جو پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، تو اب جس طرح سے پاکستان کی سرزمین کو پاکستان کے لیے جو ہے وہ خطرناک بنایا گیا ہے، ان علاقوں کو، اب ناظرین ان کی اپنی سرزمین ہے، وہاں پر فیصلہ کن جو ہے وہ اٹیک کرنے کا ایک بڑا ڈیسیژن کر لیا گیا ہے۔ آئندہ 24 گھنٹے بڑے اہم ہیں۔ 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر جو ہے افغانستان میں متعدد مقامات اور جو پاکستان نے ابھی چند دن پہلے ان کو ڈیٹیل دی ہے کہ کن کن علاقوں میں دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں، ممکنہ طور پہ وہاں پہ ایئر سٹرائک جو ہیں وہ کی جا سکتی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین، جو دہشت گردوں کے یہ تمام تر کارندے ہیں، یہ مظلوم اور معصوم لوگوں کے بنوں کے علاقے سے بھینسیں اور گائے چوری کر کے نکلے، اور دعویٰ کہ انہوں نے کیا کیا کہ جی یہ تو فوجیوں کی وہاں پہ کون سی ڈیری فارمز تھے یا فوجی کون سا وہاں پہ بزنس کر رہے تھے، وہ علاقے جو ہیں وہاں پہ جو معصوم لوگ ہیں بیچارے، جو وہاں پہ قبائلی لوگ ہیں، ان کے ان دہشت گردوں نے ڈھول ڈنگر جو ہیں ان کو آگے لگایا اور اس کے بعد لے گئے۔ اور پھر افغانستان کے اندر جب یہ، کیونکہ بارڈر ایریا ہے، تو وہاں پہ جب یہ داخل ہو گئے تو اس کے بعد انہوں نے اس کی تصاویر اور ویڈیوز بنا کے جاری کی، یہ دیکھیں ہم لے کے جا رہے ہیں۔ اور پھر جو ہے کچھ جو سو کالڈ دانشور ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں جی دیکھیں یہ تو اس طرح سے ہو گئے۔ تو ایکچولی یہ مختلف علاقوں سے چوری کی گئی جو ہے وہ گائے بھینسیں تھی، اور ان کو وہ لے کے جا رہے تھے۔ اور ابھی جو ایک فتنہ الخوارج ہے، اس کے والد نے کہا جی کہ میں راولپنڈی میں عرصہ دراز سے کاروبار کر رہا ہوں، اور میرا بیٹا جو ہے فتنہ الخوارج کے ساتھ ملا ہوا ہے، یہ چوری چکاری جو ہے وہ علاقے کے اندر پہلے بھی کیا کرتا تھا، اور اب جو ہے باقاعدہ طور پہ ان کے ساتھ یہ شامل ہو چکا ہے۔ تو میں اسے آگ کرتا ہوں کہ میرا بیٹا نہیں ہے، اگر وہ پاک فوج کے آپریشن میں مارا بھی جاتا ہے تو ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ تو مطلب ناظرین، خود جو ان کے لواحقین ہیں دہشت گردوں کے، جو اس علاقوں کے اندر رہتے ہیں، وہ ان سے تنگ ہیں، وہ انہیں آگ کر رہے ہیں کہ جی یہ اب دفعہ ہم ان سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہتے۔ تو اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر ناظرین بھارت سے ہے۔ بھارت کے اس وقت ہوش اڑ چکے ہیں، کیونکہ اس وقت جو سچویشن ہے نیپال کے بعد انہیں اپنا سب کچھ خطرے میں دکھائی دے رہا ہے، عوام اس کے شدید خلاف ہو چکی ہے۔ خبر کیا آ رہی ہے ناظرین کہ بھارت میں جو بھارتی فوج ہے وہ سڑکوں پہ نکل آئی ہے، اور نریندر مودی سرکار سے کہا جا رہا ہے جی کہ ہماری مانگیں پوری کرو۔ مطلب یہ ناظرین کہ فوج کے اندر نہ تو کوئی نظام ہے، نہ ہی فوج اتنی منظم ہے کہ وہ سڑکوں پہ اپنے مطالبات کے لیے نکل آئے، اور مودی سرکار جو ہے اس کو دھمکیاں دینی شروع کر دے کہ جی ہم جو ہے وہ بارڈرز پہ نہیں جائیں گے۔ یعنی کل کلا اگر جنگ شروع ہو جاتی ہے، جس طرح سے پاکستان کے ساتھ کشیدہ حالات ہیں بھارت کے، تو ایسے میں فوج کا نکل آنا اور مودی سرکار کے ساتھ کے خلاف جو ہے وہ نعرے لگانا شروع کر دینے کہ ہماری جو ہمیں ضروریات کی چیزیں نہیں ملتی۔ اکثر بھارتی فوجی کہتے ہیں جی کہ ہمیں بارڈر پہ کھانا کوئی نہیں ملتا، ہمیں کھانے کے مسائل ہیں، ہمیں رہنے کے مسائل ہیں، ہماری فیملیز جو ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے۔ یعنی جو بھی فوجیوں کی ضروریات ہوتی ہیں، اس حوالے سے بھارتی فوج شدید مسائل کا شکار ہے۔ اس وقت ناظرین سکھوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ آزاد خالصتان تحریک کا انتظار کر رہی ہے، وہ ایک الگ معاملہ ہونا ہے وہاں پہ۔ اب جو ہے اس میں تمام قومیتوں سے تعلق رکھنے والے جو ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، وہ سارے کے سارے اس وقت احتجاج کریں مودی سرکار کے خلاف کہ ہماری جو ہے وہ ضروریات پوری نہیں کریں گے تو ہم کیا خاک لڑیں گے، اور ہم جو ہے وہ میدان جنگ میں نہیں جائیں گے جب تک ہماری یہ تمام تر مطالبات کو تسلیم نہیں کیا جاتا۔ تو ناظرین، یہ وہاں پہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اگر اسی سچویشن کے اندر کوئی معاملہ خراب ان کا ہوتا ہے اور صورتحال ان کے قابو سے باہر ہوتی ہے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ فوج مودی سرکار کے حکم پہ کتنا ایکٹ کرے گی۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔